इस्लाम आबाद हाई कोर्ट ने कैदी नंबर 804 से हफ्ते में 2 दिन मुलाकात बहाल करते हुए मीडिया टॉक न करने का हुक्म दे दिया है। जेल मुलाकातों से मुताल्लिक 10 दरख्वास्तों पर इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने यह हुक्म दिया है कि जो भी इमरान खान से मिलेगा वो मीडिया टॉक नहीं करेगा और इमरान खान के कोऑर्डिनेटर सलमान अकरम राजा जो नाम देंगे सिर्फ वही मुलाकात कर सकेगा। कायम मकाम चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट सरफराज डोगर ने हदायत की कि इमरान खान की बच्चों से मुलाकात के लिए ट्रायल कोर्ट को दरख्वास्त दीजिए। जेल मुलाकातों से मुताल्लिक दरख्वास्तों पर चीफ जस्टिस सरफराज डोगर की सरबराही में जस्टिस अरबाब मोहम्मद ताहिर और जस्टिस मोहम्मद आजम पर मुश्तमिल लाजब बेंच ने समाअत की। इमरान खान के वकील ज़हीर अब्बास अदालत के सामने पेश हुए। कायम मकाम चीफ जस्टिस का यह कहना था कि सलमान अकरम राजा कोऑर्डिनेटर हैं, हम इनको सुनेंगे। हर बंदा दरख्वास्त लेकर आ जाता है कि मेरी भी जेल में मुलाकात कराई जाए। वकील जेल सुपरिंटेंडेंट ने यह बताया कि ये जेल मुलाकातों को सियासी मकासद के लिए इस्तेमाल करते हैं। कायम मकाम चीफ जस्टिस से रिमार्क्स दिए कि जेल मुलाकात के बाद मीडिया टॉक की क्या जरूरत है, ये मुलाकात करके चले जाएं। इनसे अंडरटेकिंग ले लेते हैं कि जेल मुलाकात के बाद मीडिया टॉक ना करें। वकील नवीद मलिक का यह कहना था कि ये लोग बाहर आकर सियासी बातचीत करते हैं और 98 दरख्वास्तें इस पर निपटाई जा चुकी हैं। जस्टिस अरबाब मोहम्मद ताहिर ने फिर रिमार्क्स दिए कि अगर आप अमल दरामद करते तो 98 दरख्वास्तें दायर ना होती। कायम मकाम चीफ जस्टिस ने वकील नवीद मलिक से इस्तफसार किया कि एक छोटा सा मामला है, एक दिन की बजाय ये 2 दिन मिलना चाहते हैं, आप सोच लीजिए। वकील नवीद मलिक का यह कहना था कि अगर ये यकीन दहानी करवाएं कि बाहर आके सियासी गुफ्तगू नहीं करेंगे तो हफ्ते में 2 दिन मुलाकात करवा देते हैं। हमारी दरख्वास्त है कि मुलाकात के लिए एक ही दिन रखा जाए, हमें बाकायदा अरेंजमेंट्स करना पड़ती हैं। नाजरीन, दौरान समाअत ज़हीर अब्बास ने दलाइल देते हुए अदालत को यह बताया कि मंगल और जुमेरात को इमरान खान की जेल में मुलाकातें कराने का तय है। मंगल को फैमिली और वुकला जबकि जुमेरात को दोस्तों की मुलाकात कराई जाए। SOPs के मुताबिक हम जेल हुक्काम को दरख्वास्त दे रहे हैं। 20 मार्च को भी हमारी SOPs के मुताबिक मुलाकात नहीं कराई गई, जबकि हुकूमती वकील नवीद मलिक ने दलील दी कि दिसंबर तक उनकी मुलाकात हफ्ते में 2 दिन करवाई जाती रही है। जनवरी में इमरान खान और बुशरा बीबी सजा याफ्ता हो गए। इमरान खान का जेल में सजा याफ्ता होने के बाद स्टेटस तब्दील हो चुका है। सिक्योरिटी थ्रेट्स की वजह से हमने 2 दिन की बजाय मंगल को ही 2 मुलाकातें करा दी। जेल रूल्स के मुताबिक सुपरिंटेंडेंट अडयाला जेल का इख्तियार है कि ऐसी सूरत हाल में रूल्स के मुताबिक सुपरिंटेंडेंट ने मुलाकात तय करनी है और फिर जब मीटिंग कराते हैं तो ये इसको गलत इस्तेमाल करते हैं, सियासी बयान देते हैं। मीटिंग के बाद ये जेल के बाहर आके सियासी बातें भी करते हैं, ये खिलाफ वर्जी है। कायम मकाम चीफ जस्टिस डोगर ने कहा कि आप ये कह रहे हैं कि 2 दिन मुलाकात कराने की बजाय एक दिन में 2 मुलाकातें करवा रहे हैं। अदालत ने हफ्ते में 2 दिन मुलाकात और मुलाकात के बाद मीडिया टॉक ना करने का हुक्म देते हुए तमाम दरख्वास्तें निपटा दी हैं। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने जस्टिस सरदार एजाज इसाक की सरबराही में ज़ेरे समाअत मुकदमे का बेंच तब्दील करके जस्टिस डोगर की सरबराही में फुल बेंच तश्कील दे दिया था। नाज़रीन, फुल बेंच ने आज मामला निपटा दिया है। इस्लामाबाद हाई कोर्ट में मीडिया नुमाइंदों से गुफ्तगू करते हुए सलमान अकरम राजा का यह कहना था कि इमरान खान से मुलाकात का मामला बाहमी रजामंदी से आज तय हो गया है। ये तय पाया है कि इमरान खान के जो हकूक हैं उनको दिए जाएंगे। शर्त ये लगी है कि मुलाकात करने वाले जेल से बाहर आके गुफ्तगू नहीं करेंगे। रुफ़का की मीटिंग जो है वो नवंबर से नहीं हुई थी। आज अदालत ने बिल्कुल वाज़ेह कर दिया कि ये मीटिंग जुमेरात वाली भी कराई जाएगी और उसके लिए 6 नाम हैं जो मैं दूंगा या गौहर खान साहब देंगे या इंतज़ार पंजोता साहब देंगे। तो ये बात आज तय हो गई। शर्त सिर्फ ये लगी है कि जो रुफ़का मिलेंगे वो उसी वक्त जेल से बाहर आकर कोई सियासी गुफ्तगू नहीं करेंगे। तो हमने कहा ठीक है, नहीं करेंगे। देखिए, गुफ्तगू पे तो कदगन किसी इंसान की नहीं लग सकती ना। ये तमाम लोग मेंबरान पार्लियामेंट हैं, सेनेट में हैं, नेशनल असम्बली में हैं, वो जहाँ उन्होंने अपना कोई नुक्ता नज़र पेश करना होगा वो कर देंगे, उससे तो कोई उन्हें नहीं रोक सकता। मतलब फैमिली आगे मुलाकात के बाद मीडिया टॉक कर सकती है सर? जी बिल्कुल। ये मुतालबा किया जा रहा है कि माफ़ी नामे का, कि इमरान खान माफ़ी मांगे, और नहीं, ये नामुमकिन है, इस पे सवाल ही नहीं बनता। इमरान खान कोई माफ़ी नहीं मांगेंगे। अगर कोई ये समझता है कि इमरान खान किसी से कोई माफ़ी मांगेंगे तो इस ख्याल को आप खारिज इम्कान कर दें। एक सवाल के जवाब में सेक्रेटरी जनरल तहरीक इंसाफ का यह कहना था कि इमरान खान के माफ़ी मांगने पर सवाल ही नहीं बनता, ये नामुमकिन है। इमरान खान कोई माफ़ी नहीं मांगेंगे। सलमान अकरम राजा का यह कहना था कि ऑपोजिशन जमातों से गुफ्तगू अच्छी चल रही है, सबके साथ मुशावरत से चलेंगे। JUIFA और सिंध की जमातों समेत हर जगह हम आगे बढ़ रहे हैं। गो के तहरीक इंसाफ ईद के बाद ऑपोजिशन ग्रैंड एहतजाज के लिए पुरअज़म है। ईद के आने में नाजरीन फ़कत 1 हफ्ता बाकी है, मगर ताहाल एहतजाज के लिए कोई तारीख नहीं दी गई।
نہ ہی اپوزیشن جماعتوں بشمول مولانا فضل الرحمان کی جانب سے احتجاج کے لیے باقاعدہ اتفاق کیا گیا ہے۔ اپوزیشن کی متوقع گرینڈ الائنس کی سربراہی پر تحریک انصاف کے بڑوں کی مشاورت، سربراہی کے لیے درمیانی راستہ نکالنے پر اتفاق ہوا ہے اور سربراہی کے لیے چیئرمین اور صدر کے 2 عہدے رکھنے کی تجویز بھی دی جا رہی ہے۔ محمود خان اچکزئی اور مولانا فضل الرحمان میں سے ایک کو چیئرمین اور دوسرے کو صدر بنانے کی تجویز تحریک انصاف کے پاس ہے اور اب اس کے اوپر غور و فکر جاری ہے ایز وی سپیک، اور آج بھی سیاسی بقا کی جنگ کے لیے ایک آپشن اداروں سے بات چیت کا بھی ہے، جس کا تذکرہ جماعت کے بیشتر رہنما کرتے آئے ہیں۔ رؤوف حسن کا بھی اب یہ کہنا ہے پھر سے کہ موجودہ حکومت کے ہاتھ میں کچھ بھی نہیں ہے، ہمیں اسٹیبلشمنٹ سے ہی رابطوں کو معنی خیز بنانا ہے۔ تحریک انصاف اور اسٹیبلشمنٹ کے درمیان رابطہ ناگزیر ہے۔ پاکستان تحریک انصاف کی ایک کنسسٹنٹ پالیسی رہی ہوئی ہے کہ ہم اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ بات چیت کرنا چاہتے ہیں، اور آج کل کے حالات میں وہ تعلق کوئی زیادہ ہی ہے، اس لیے کہ سچویشن آپ کو پتہ ہے، آپ بہت بہتر جانتے ہیں کہ اس وقت جو سیکیورٹی سچویشن ہے، تو اس سلسلے میں ان کے ساتھ تعلق تو رہتا ہے۔ اب یہ ہے کہ اس تعلق کو معنی خیز بنانا ہے، اس تعلق کو کوئی رزلٹ اورینٹیشن ہونی چاہیے اس میں کہ جی اس سے کوئی نتیجہ نکلے، شاید اس کی طرف ہم کوشش کر رہے ہوں۔ اس کانٹیکٹ پی ٹی آئی اور جو اسٹیبلشمنٹ کے درمیان رابطہ ہے اس کو میں کہتا ہوں کہ ناگزیر ہے۔ جب بات چیت ہو رہی ہوگی اور اس سے معاملات آگے بڑھ رہے ہوں گے تو لازمی بات ہے یہ تمام چیزیں جو ہیں ان کو ریکنسیڈر کی، ڈائیلاگ شروع ہو جائے، ڈائیلاگ جو ہے وہ کسی طرح بڑھے تو اس صورت میں پھر تحریک جو ہے اس کے اوپر ریویو اس کو کیا جا سکتا۔ خان صاحب کی شرکت کے بغیر کوئی بھی اے پی سی جو ہے وہ بالکل معنی خیز نہیں ہو سکتی، کوئی میننگ فل نہیں ہے اس میں۔ جبکہ چیئرمین پیپلز پارٹی بلاول بھٹو نے تحریک انصاف کے سامنے ایک آپشن یہ رکھا ہے کہ تحریک انصاف کو قیدی نمبر 804 کی رہائی سے بالاتر ہو کر سوچنا پڑے گا، اور بلاول کا یہ کہنا ہے کہ قومی معاملات پر اتفاق رائے ناگزیر ہے، ملکی مفادات کے لیے اجتماعی فیصلے کیے جائیں۔ پاکستان پیپلز پارٹی کے لیے یہ مشکلات ہیں کہ آپ تو نہ حکومت کا اس طریقے سے حصہ بھی نہیں ہیں اور نہ ہی آپ اپوزیشن کا حصہ بھی ہیں، مگر ہم حکومت سے بھی بات کر سکتے ہیں، کوشش کر سکتے ہیں کہ اجتماعی فیصلے لیا جائے، اور ہم اپوزیشن کو بھی دعوت دیتے ہیں کہ وہ تنگ نظر کے جو سیاست ہے وہ چھوڑ کے پاکستان کے عوام کے بارے میں سوچے۔ ان کے کارکن کا دلچسپی ہوگا کہ قیدی نمبر جو بھی ہے اس کو رہا کیا جائے، مگر پاکستان پیپلز پارٹی کا کارکن کا یہ دلچسپی نہیں ہے۔ میرا اپیل تھا قائد حزب اختلاف سے بھی اور ان کے جماعت سے بھی کہ اپنی قیادت کے رہائی کے علاوہ، اپنے سیاسی قیادت کے لیے ریلیف مانگنے کے علاوہ بھی ان کو قومی ایشوز کو ترجیح دینا چاہیے۔ تحریک انصاف کی سیاسی بقا سے جڑا عدم اعتماد اور اتفاق کا ایک المیہ جہاں جماعت کی اپنی صفوں میں پنپ رہا ہے، وہیں ایک المیہ جماعت سے ہونے والے سیاسی رویے کا بھی ہے۔ ایوان بالا میں تحریک انصاف کے رہنما اعجاز چودھری کے 2 بار پروڈکشن آرڈرز جاری کیے گئے ہیں۔ اعجاز چودھری کم و بیش 1 سال 11 مہینوں سے پابند سلاسل ہیں، مگر ایک بار پھر بطور سینیٹر ایوان بالا میں ہونے والے اجلاس کا حصہ نہیں بن سکے۔ چیئرمین سینیٹ یوسف رضا گیلانی نے پروڈکشن آرڈر پر عمل درآمد نہ ہونے پر احتجاجاً اجلاس کی صدارت نہیں کی تھی۔ اعجاز چودھری کو سینیٹ اجلاس میں پیش کیوں نہیں کیا گیا؟ سینیٹ کی جانب سے بارہا آئی جی جیل خانہ جات کو وضاحت کے نوٹیفیکیشن بھی بھیجے گئے، مگر جواب نہیں دیا گیا۔ آج اسلام آباد ہائی کورٹ میں سینیٹ اعجاز چودھری کے پروڈکشن آرڈر جاری کرنے کی درخواست پر سماعت ہوئی ہے۔ کیس کی سماعت قائم مقام چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ سرفراز ڈوگر نے کی۔ سینیٹ اعجاز چودھری کے وکیل بابر روان کا یہ کہنا تھا کہ گزشتہ سماعت پر فری کین کو نوٹس ہوا تھا، جیل سپرنٹینڈنٹ اور آئی جی جیل خانہ جات کا جواب تاحال نہیں آیا۔ عدالت نے استفسار کیا کہ ابھی سینیٹ کا اجلاس تو نہیں ہو رہا۔ بابر روان نے جواب دیا کہ سینیٹ اجلاس تو نہیں ہو رہا لیکن قائمہ کمیٹی کا اجلاس ضرور ہو رہا ہے، جس کمیٹی کا اجلاس ہے اس نے بھی اعجاز چودھری کو پیش کرنے کا کہا ہے۔ عدالت نے سینیٹ اجلاس کی آئندہ تاریخ طلب کر لی اور مزید سماعت 8 اپریل تک ملتوی کر دی گئی ہے۔